फिल्म का स्टार्ट चीन के बर्फ से ढके हुए पहाड़ों से होता है, जहां कई साल पहले इनसाइन क्रिएचर्स की हड्डियां दराफ्त हुई थी। इन अजीबोगरीब वाकयात को इन्वेस्टिगेट करने के लिए खुफिया और खास टीम बनाई गई, जिसका नाम था ब्यूरो 749। ये कोई आम तहकीकाती दायरा नहीं था, बल्कि एक सीक्रेट गवर्नमेंट टास्क फोर्स था जो खतरनाक चीजों पर काम करता था। कई साल बाद यही ब्यूरो दोबारा उन्हीं पहाड़ों में खुदाई का काम कर रही होती है। उनका मकसद सिर्फ हड्डियां निकालना नहीं, बल्कि किसी बड़ी चीज की तलाश होता है। जब साइंटिस्ट और फौजियों की टीम एक गहरी और तारीक गार के अंदर दाखिल होती है तो वहां उन्हें एक अजीब खोपड़ी मिलती है। पहली नजर में वो इंसानी लगती है, मगर गौर से देखने पर पता चलता है कि वो आम इंसान की नहीं है। ऐसा महसूस होता है जैसे दो मुख्तलिफ सरों को आपस में जोड़ दिया गया हो। यह सीन सबको बेहद परेशान और हैरान कर देता है। जैसे वो उस खोपड़ी को बाहर निकालने की कोशिश करते हैं, अचानक गार के अंदर जबरदस्त धमाका होता है। एक तेज चमकदार रोशनी चारों तरफ फैल जाती है, जमीन हिलने लगती है, बर्फ टूटने लगती है और हर तरफ खौफनाक शोर गूंज उठता है। इस वाकये के बाद साइंटिस्ट यंग जिद करता है कि तहकीक जारी रखनी होगी। उसे यकीन होता है कि इस गार के अंदर कोई बहुत बड़ा राज छुपा हुआ है। वो जानता है कि मिशन खतरनाक है, मगर फिर भी वो एक नई टीम सेलेक्ट करता है। उस टीम में फौजी, साइंटिस्ट और उसकी अपनी बेटी योंग पिंग, मेन कैरेक्टर होबाई, उसके चंद करीबी दोस्त शामिल होते हैं। ये टीम दोबारा उसी गार के अंदर जाती है। अंदर का माहौल अंधेरा, ठंडा और मिस्टीरियस होता है। दीवारों पर कदीमी निशानात बने होते हैं, जैसे किसी पुराने गुमशुदा कौम ने यहाँ रिहाइश रखी हो। आगे चलकर उन्हें पता चलता है कि ये जगह एक ऐसी घोस्ट क्लोन की थी जो सदियों पहले अचानक गायब हो गई थी। काफी सफर के बाद वो गार के दूसरे सिरे से बाहर निकलते हैं और बर्फ से ढके मैदान में जा पहुंचते हैं। वहां वो बर्फ पर बहुत बड़े कदमों के निशानात देखते हैं। ये किसी इंसान के नहीं, बल्कि किसी मॉन्स्टर के होते हैं। साइंटिस्ट यंग ये देखकर हिल जाता है और फौरन अपने डायरेक्टर को रिपोर्ट करता है कि यहाँ वाकई कोई नामालूम मखलूक मौजूद है। टीम आगे बढ़ती है तो अचानक उन पर अजीब किस्म की चिमगादड़ें हमला कर देती हैं। ये आम बैट्स नहीं होती, बल्कि उनके जिस्म नीली रोशनी से चमक रहे होते हैं। अचानक उनमें से एक साइंटिस्ट यंग पर हमला करता है, मगर एक सिपाही फौरन से पकड़ लेता है। जैसे वो चिमगादड़ को हाथ लगाता है, उसका हाथ जलकर राख हो जाता है। फिर पूरा जिस्म जलकर एक गोल दायरे की शक्ल में जमीन पर गिर जाता है। तब सबको एहसास होता है कि ये फायर बैट्स हैं, यानी आग वाली चिमगादड़ें। बाकी टीम मुश्किल से जान बचाकर आगे बढ़ती है, मगर उनका असल खौफ अभी शुरू ही हुआ होता है कि अचानक एक बहुत बड़ा मॉन्स्टर आ जाता है। जैसे ही वो पहाड़ पर कदम रखता है, बर्फ की पूरी लेयर टूटने लगती है। एक जबरदस्त बर्फानी तूफान उठता है। कुछ लोग बर्फ के नीचे दबकर मर जाते हैं, कुछ अपनी जान बचाने के लिए गहरी वादी में छलांग लगा देते हैं, मगर नीचे की बर्फ तेज धारों की तरह होती है और वो फौरन हलाक हो जाते हैं। होबाई, योंगपिंग और एक और साथी रस्सी के जरिए लटक रहे होते हैं। वो काफी देर खुद को संभालने की कोशिश करते हैं, मगर आखिरकार रस्सी टूट जाती है और वो गहरी खाई में गिर जाते हैं। अगले सीन में होबाई आंख खोलता है, वो जिंदा है। हैरत की बात ये होती है कि साइंसदान येंग और उसका दोस्त भी बच गए हैं। वो खुद को संभालते हैं और येंग उन्हें आगे ले जाता है। काफी सफर के बाद वो एक मिस्टीरियस बिल्डिंग के सामने पहुंचते हैं, जिसे कहा जाता है डिमोन टावर। यांग बताता है कि वो कई सालों से उसी जगह की तलाश में था। असल राज उसी टावर के अंदर है। जैसे ही वो उसके सामने रुकते हैं, टावर में हरकत शुरू हो जाती है। आग भड़क उठती है। वो एक मोमबत्ती जलाते हैं। अचानक टावर से जबरदस्त एनर्जी वेव निकलती है। यांग अपनी बेटी योंगपिंग और होबाई से कहता है कि यह टावर कई सालों से बंद है, जैसे किसी खास शख्स का इंतजार कर रहा हो। वो दोनों को अंदर जाने को कहता है। जैसे वो अंदर कदम रखते हैं, टावर का ऊपरी हिस्सा आहिस्ता आहिस्ता खुलने लगता है। ऊपर से तेज रोशनी नीचे आती है, जैसे सूरज का दरवाजा खुल गया हो। बाहर फिजा में अजीब रूहें नजर आने लगती हैं। इर्द गिर्द के पत्थर हवा में उठने लगते हैं। लगता है जैसे दुनिया का तवाजुन बदल रहा हो। मगर ऐन उसी वक्त होबाई का दोस्त जानबूझकर मोमबत्ती गिरा देता है और बुझ जाती है। फौरन टावर दोबारा बंद हो जाता है। बाद में पता चलता है कि कैप्टन ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि डिमोन टावर को खोलना बहुत खतरनाक था। उसी लम्हे दोबारा फायर बेट्स हमला कर देते हैं। होबाई का दोस्त सबको बचाने के लिए खुद को कुर्बान कर देता है। वो ग्रेनेड फाड़ देता है और कई फायर बेट्स को साथ लेकर मर जाता है, मगर कुछ बच जाते हैं। होबाई और योंगपिंग और बाकी लोग भागते हुए वाटरफॉल तक पहुंचते हैं। एक फायर बैट होबाई पर हमला करता है। योंगपिंग उसे पानी में धकेल देती है और खुद भी कूद जाती है, मगर पानी के नीचे
نیچے بھی خطرہ ختم نہیں ہوتا. ایک خوفناک مخلوق پانی سے نکلتی ہے, ہوبائی کو چھوڑ دیتی ہے مگر یونگ پنگ کو نگل لیتی ہے. اگلے سین میں ہوبائی ہسپتال میں آنکھ کھولتا ہے. ڈائریکٹر اسے بتاتا ہے کہ پوری ٹیم مر چکی ہے, وہ اکیلا زندہ بچا ہے. ہسپتال کے کمرے میں ہوبائی خاموش لیٹا ہوتا ہے. اس کے ذہن میں برفانی پہاڑ, چیخیں, گرنا اور یونگ پنگ کا پانی میں غائب ہونا سب کچھ بار بار فلیش بیک ہو رہا ہوتا ہے. بیورو 749 کا ڈائریکٹر اسے بتاتا ہے کہ ریسکیو ٹیم نے صرف اسے زندہ پایا, باقی سب مر چکے ہیں اور یونگ پنگ بھی مر چکی ہے. یہ سن کر ہوبائی کے اندر جیسے سب کچھ خالی ہو جاتا ہے. وہ بیورو کی نوکری چھوڑ کر عام زندگی گزارنے کا فیصلہ کرتا ہے. کچھ عرصے بعد وہ ایک لائبریری میں کام کرنے لگتا ہے. یہ نوکری اسے مسٹر یانگ کی مدد سے ملتی ہے. ہوبائی اب کتابوں کے درمیان رہتا ہے, خاموش, کم بولنے والا اور اندر سے ٹوٹا ہوا, مگر اسے اندازہ نہیں ہے کہ اس کی زندگی کا اصل طوفان ابھی باقی ہے. ایک دن وہ مسٹر یانگ کے ساتھ ایک ریسٹورنٹ میں کھانا کھانے جاتا ہے. وہاں اچانک اس کی ملاقات اپنے بچپن کے دوست سے ہوتی ہے. دونوں پرانے دن یاد کرتے ہیں مگر ہوبائی کے چہرے پر وہ خوشی نہیں ہوتی. اسی دوران فلم ایک اور جگہ کٹ ہوتی ہے. بیورو 749 ایک قدیم انسائن کافن کھول رہا ہوتا ہے اور اس کے اندر سے یونگ پنگ نکلتی ہے. وہ زندہ ہے لیکن اس کی آنکھوں میں پہچان نہیں ہے, اسے کچھ یاد نہیں ہے, اس کی یادداشت ختم ہو چکی ہے. دوسری طرف ایک اور چوکانے والا انکشاف ہوتا ہے. سائنٹسٹ ینگ بھی زندہ ہے. وہ حادثے کی جگہ سے تقریباً 1200 میل دور ملا تھا. یہ سب کچھ عجیب لگتا ہے, جیسے کوئی چھپی طاقت سب کو بچا رہی ہو یا کسی خاص مقصد کے لیے زندہ رکھ رہی ہو. اگلا سین ایک تباہ شدہ شہر کا ہے. بلڈنگ ٹوٹی ہوئی ہیں, سڑکیں خالی ہیں, ہر طرف بربادی ہی بربادی ہے. ایسا لگتا ہے جیسے یہاں کبھی انسان رہے ہی نہ ہو. یہاں عجیب مخلوقات نے سب کچھ تباہ کر دیا تھا. اسی شہر میں سائنٹسٹ ینگ اور ڈائریکٹر سے ملتا ہے اور سچ بتاتا ہے کہ اس نے غلطی سے ایک دروازہ کھول دیا تھا جو ایک دوسری دنیا کا ہے. وہ دراصل ڈیمون ٹاور دوبارہ کھول بیٹھا تھا. اس کے ذریعے ایلینز اور عجیب مخلوقات اس دنیا میں انٹر ہو گئی ہیں. ینگ کہتا ہے کہ اب اسے یہ سب روکنا ہوگا. ادھر لائبریری میں ہوبائی کو ایک کتاب ملتی ہے جو ڈیمون ٹاور کے بارے میں ہوتی ہے اور وہ کتاب خود سائنٹسٹ ینگ نے لکھی ہوتی ہے. ہوبائی چونک جاتا ہے. اگر ینگ پہلے وہاں جا چکا تھا تو پھر دوبارہ کیوں تلاش کر رہا تھا؟ شک اس کے دل میں جڑ پکڑ لیتا ہے. اس تحقیق کے دوران اچانک ہوبائی کی پیٹھ پر آگ بھڑک اٹھتی ہے, بالکل ویسے ہی نیلی آگ جیسی فائر بیٹس کی تھی. وہ درد سے تڑپنے لگتا ہے. اس کا بچپن کا دوست اسے بچانے کی کوشش کرتا ہے مگر ہوبائی بے قابو ہو جاتا ہے اور اسے زور سے دور پھینک دیتا ہے. کمرے کی چیزیں ہوا میں اڑنے لگتی ہیں جیسے اس کے اندر کوئی طاقت جاگ گئی ہو. اسی لمحے مسٹر یونگ جو پہلے عام لائبریرین لگتا تھا اندر آتا ہے. وہ ہاتھ اٹھاتا ہے اور جادو جیسی طاقت سے سب چیزیں نیچے گرا دیتا ہے اور آگ بھی بجھ جاتی ہے. مسٹر وانگ سچ بتاتا ہے. وہ عام آدمی نہیں بلکہ اس دنیا کا گارڈین ہے. وہ ہوبائی کو بتاتا ہے کہ 10,000 سال پہلے ایلین زمین پر آئے تھے. ڈیمون ٹاور دراصل انہی کا گیٹ وے تھا مگر جب انہوں نے انسانوں کو نقصان پہنچانا شروع کیا تو ہوبائی کے پیرنٹس نے ان سے جنگ کی, انہیں شکست دی اور اپنی جان قربان کر کے ٹاور کو سیل کر دیا. تب ہوبائی کو سمجھ آتا ہے یانگ نے جب دروازہ کھولنے کی بات کی تھی تو وہ ڈیمون ٹاور ہی تھا. مسٹر وانگ بتاتا ہے کہ چونکہ ہوبائی کے پیرنٹس نے ٹاور کو بند کیا تھا اس لیے دوبارہ کھولنے کی طاقت صرف ہوبائی کے خون میں ہے, اس لیے ینگ اسے وہاں لے گیا تھا. ایک اور راز, جب ایلینز کو واپس بھیجا گیا کچھ زمین پر چھپ گئے. ان کی اولادیں آدھی انسان اور آدھی ایلین ہیں, آج بھی موجود ہیں. اسی دوران خبر ملتی ہے کہ یونگ پنگ زندہ ہے. ہوبائی ڈائریکٹر سے کہتا ہے کہ وہی واحد شخص ہے جو یونگ پنگ کی مدد سے سائنٹسٹ ینگ تک پہنچ سکتا ہے. مسٹر وانگ اسے خبردار کرتا ہے کہ دوبارہ ڈیمون ٹاور مت جانا کیونکہ پچھلی بار جب دروازہ تھوڑا سا کھلا تھا تو کئی مخلوقات اندر آ چکی تھی. مگر ہوبائی ضد کرتا ہے. آخرکار مسٹر وانگ اجازت دے دیتا ہے. یونگ پنگ اب خود کو شیرلی کہتی ہے. اسے اپنی اصل پہچان یاد نہیں ہے. ہوبائی اور ایک نئی ٹیم ڈیزرٹ کی طرف روانہ ہوتے ہیں. راستے میں وہ طوفان کا شکار ہو جاتے ہیں. کچھ لوگ بچھڑ جاتے ہیں اور اسی تباہی شدہ شہر میں جا پہنچتے ہیں جہاں عجیب و غریب مخلوقات موجود ہیں. ایک مونسٹر ان پر حملہ کرتا ہے. کئی لوگ مارے جاتے ہیں. ہوبائی کا دوست سائیکل لے کر کسی طرح بچ نکلتا ہے. مشن کا لیڈر کہتا ہے کہ وہ صرف سائنٹسٹ کو نہیں بلکہ ان مخلوقات کو بھی ختم کرنے آئے ہیں. ہوبائی واپس جانا چاہتا ہے مگر کوئی اس کی بات نہیں مانتا. پھر مونسٹر دوبارہ حملہ کرتے ہیں. گولیاں چلتی ہیں. ایک مونسٹر گرتا ہے مگر پیچھے سے دوبارہ آ جاتا ہے. شیرلی اس کے پیچھے جاتی ہے. ہوبائی بھی یہاں سب سے بڑا انکشاف کرتا ہے. جب پانی کے نیچے یونگ پنگ کو مونسٹر لے گیا تھا وہ اسے ڈیمون ٹاور لے گیا. وہاں ایک روشنی نے اس پر جادو کیا. اصل میں یونگ پنگ نہیں بلکہ شیرلی نامی ایلین روح اس کے جسم میں داخل ہو گئی تھی. وہی مونسٹر کو کنٹرول کر رہی تھی. اب وہ ہوبائی سے
से कहती है कि अगर वो टावर खोल दे तो वो योंग पिंग को वापस कर देगी, अगर ना खोला तो सबको मार देगी। हुबाई इनकार कर देता है। शर्ली उसे बैटलफील्ड में टेलीपोर्ट कर देती है जहां सब लड़ रहे होते हैं। योंग पिंग जिस पर मुकम्मल कब्जा है हुबाई को बचाती है और उसका सर अपनी गोद में रखती है। हुबाई उसे गौर से देखता है और कहता है तुम बिल्कुल मेरी दोस्त जैसी लगती हो, और फिर वो उसे गोली मार देता है। गोली लगते ही शर्ली की रूह खत्म हो जाती है, सारे मॉन्स्टर मर जाते हैं। लीमोन टावर तबाह हो जाता है। मरते वक्त शर्ली कहती है सिर्फ तुम ही मुझे मार सकते थे, मगर चूंकि गोली योंग पिंग के जिस्म को लगी थी और वो भी मर जाती है। हुबाई उसे उठाकर मिस्टर वोंग की महफूज दुनिया में ले जाता है, एक ताबूत में रख देता है, उम्मीद करता है कि शायद वो जिंदा हो जाए। आखिर में सच सामने आता है, योंग पिंग आधी एलियन थी, उसके पास जिंदगी देने की ताकत थी। शुरू में बर्फ में गिरने वाले सब मर चुके थे, वही उन्हें वापस ला सकती थी, मगर अब वो खुद मर चुकी है। आखिरी सीन में हुबाई तन्हा चलता हुआ दूर जा रहा होता है और कैमरा दिखाता है कि एक मॉन्स्टर अभी भी जिंदा है और फिल्म यहाँ एंड हो जाती है।